बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अब ये एक बड़ा मुश्किल दौर है, एक चैलेंजिंग दौर है और इस मुश्किल दौर में भी सैयारों की पोजीशंस कुछ अच्छी खबरें दे रही हैं। अब देखिए 10 साल के बाद एक महालक्ष्मी राजयोग बन रहा है, तो उस वजह से 3 बुरूज के लिए बहुत अच्छा टाइम रहेगा। जैसे वीनस जो कि मोहब्बत, दौलत, इज्जतों वाला प्लेनेट है, ये अब 18 जनवरी को सजिटेरियस में ट्रांजिट हो चुका है। मार्स और मरकरी पहले से वहीं पर मौजूद हैं, तो यहाँ पर 3 सैयारों का जो एक जोड़ बन रहा है, जो एक इकट्ठ बन रहा है, मार्स, वीनस और मरकरी, तो ये तीनों सैयारे मिलकर 3 किस्म के राज योग बना रहे हैं। त्रिग्राही योग, लक्ष्मी नारायण योग और महालक्ष्मी योग। तो एरीज, ये जो वक्त है आप लोगों के लिए, ये एक बड़ा ही शानदार वक्त है। आप लोगों के लिए वो तमाम काम जो एक अरसे से रुके हुए थे, अब आप लोग उन कामों में अगर मेहनत करते हैं तो वो काम चलना शुरू हो जाएंगे। किस्मत का आपको साथ मिलेगा, रुकावटें दूर हो रही हैं। इसके साथ साथ अब आप लोग कुछ नया भी कर सकते हैं। ये वक्त तब्दीली का वक्त भी है। अगर आप जॉब कर रहे हैं, आप अपनी मौजूदा जॉब से खुश नहीं हैं, कुछ नया करना चाहते हैं, कुछ बेहतर करना चाहते हैं, तो अब आप लोगों को कोई बिजनेस शुरू कर लेना चाहिए। जॉब के साथ कोई नया काम, कोई नया कारोबार भी शुरू कर सकते हैं। और अगर आप पहले से कारोबार कर रहे हैं तो भी एक कारोबार के साथ कोई एक नया कारोबार भी आप खड़ा कर सकते हैं। तो ये वक्त ऐसा है कि इस वक्त अगर आप कुछ नया करते हैं, नए काम, नए कारोबार शुरू करते हैं, तो वक्त बहुत अच्छा है। अब देखिए, असल में आप जब कोई भी काम शुरू करते हैं तो उस काम के आगाज का जो वक्त है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो अब देखिए, आपके 9th हाउस में बड़े ही जबरदस्त सैयारों का इकट्ठ हो रहा है, तो किस्मत का आपको साथ मिल रहा है। तो अब आप लोग कुछ नए काम शुरू कर सकते हैं, नए कारोबार शुरू कर सकते हैं, मल्टीटास्किंग कर सकते हैं। एक वक्त में एक साथ कई काम लेके चल सकते हैं। आपके अंदर इतनी एनर्जी रहेगी कि आप लोग कई कामों को संभाल सकते हैं। इसके साथ साथ ये वक्त उन तमाम हमली लोगों के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा जो किसी दूसरे मुल्क जाना चाहते हैं। तो अगर आपका कोई ऐसा प्लान है, किसी दूसरे मुल्क जाके काम करना चाहते हैं, कारोबार करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप कोशिश कर सकते हैं। आजकल वैसे भी कनाडा के अंदर न्यू फाउंडलैंड एक वहाँ पे स्टेट है, वहाँ पे उन्होंने एप्लीकेशंस मांगी हैं। आप वहाँ पे अपना अकाउंट बनाइए, जॉब के लिए अप्लाई करें। इसमें आपका कोई पैसा नहीं लगेगा। और इसके अलावा भी अगर आपके पास कोई भी ऑप्शन है, किसी दूसरे मुल्क जाके काम करना चाहते हैं, तो ये वक्त अच्छा है। आप लोग जा सकते हैं, जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और हाँ, अगर आप कोई ऐसा काम कारोबार करना चाहते हैं कि जिसमें आपकी आमदन किसी दूसरे मुल्क से आए, जैसे आप कोई ऑनलाइन जॉब करना चाहते हैं, कंटेंट पर काम करना चाहते हैं, अमेज़न पर काम करना चाहते हैं, क्रिप्टो करेंसी में डील करना चाहते हैं, तो ये वक्त आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, कुछ बड़े फायदे दे जाएगा। और इसके साथ साथ अब आप लोगों का मजहबी कामों की तरफ भी रुझान ज़्यादा रहेगा। मजहबी कामों में आपकी दिलचस्पियाँ ज़्यादा हो जाएंगी। रूहानियत में, रूहानी मामलात में आपकी दिलचस्पियाँ ज़्यादा हो जाएंगी। तो अगर आप ज़ियारात के लिए जाना चाहते हैं, हज या उम्रे का प्लान बना रहे हैं, तो उसके लिए भी टाइम अच्छा है। आप इन दिनों में किसी मजहबी प्रोग्राम में शिरकत भी कर सकते हैं। और इसके साथ साथ पैसों के हवाले से भी यह वक्त बहुत अच्छा रहेगा। अगर आपका पैसा कहीं डूब गया है तो डूबी हुई फंसी हुई रकम आपको मिल सकती है। आपने कर्ज के लिए अप्लाई किया हुआ था तो आपको कर्ज की रकम मिल जाएगी। अगर आपने कोई लॉटरी प्राइज बॉन्ड खरीद कर रखा हुआ था तो लॉटरी लग सकती है, प्राइज बॉन्ड लग सकता है, या आपको वैसे कहीं से कोई फायदा मिल सकता है। इसके साथ साथ जो लोग शादीशुदा हैं, उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी भी बड़ी खुशगवार हो जाएगी, अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा हो जाएगी, मियाँ बीवी के रिश्ते में कुर्बत बढ़ जाएगी। और उसके बाद देखिए कि 13 फरवरी को सूरज जो कि सैयारों का बादशाह है, वो भी आपके 11th हाउस में आ जाएगा। तो सूरज का 11th एंगल पर आना आप लोगों के लिए बड़ा ही खुशकिस्मत टाइम का आगाज हो जाएगा। आपकी पुरानी ख्वाहिशात पूरी होंगी, दरीना ख्वाहिशात पूरी होंगी।
اس کے علاوہ اگر آپ کے اندر کوئی چھپا ہوا ٹیلنٹ ہے تو وہ 13 فروری کے بعد اگر آپ اپنا وہ ٹیلنٹ دنیا کے سامنے لے کر آتے ہیں تو آپ کو بڑی عزت ملے گی، شہرت ملے گی، آپ کو اپنے کیریئر میں ترقی ملے گی، آپ کے کاموں کو سراہا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے سورج اور سیٹرن کا ملاپ بھی ہو رہا ہے، کیونکہ سورج سیٹرن کے ساتھ جا کے ملے گا 13 فروری کو، تو اس وجہ سے آپ لوگ بہت کانفیڈنٹ بھی رہیں گے۔ تو آپ لوگوں نے یہاں پر تھوڑا سنبھل کر بھی چلنا ہے، کیونکہ اوور کانفیڈنس میں آپ لوگ کچھ غلط فیصلے بھی کر سکتے ہیں۔ تو 13 فروری کے بعد اگر آپ نے کوئی بھی بڑا فیصلہ کرنا ہے تو وہ فیصلہ سوچ سمجھ کے کیجئے گا۔ ہاں، اس کے علاوہ یہ وقت نئے لوگوں کے ساتھ تعلقات بنانے کے حوالے سے بہت اچھا رہے گا۔ وہ تمام حملی لوگ جو کسی کو پسند کرتے ہیں، شادی کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے بھی یہ ٹائم بہت اچھا رہے گا۔ 13 فروری کے بعد آپ اپنے رشتے کی بات کو آگے بڑھا سکتے ہیں۔ تو اب یہ جو وقت چل رہا ہے آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ بہت اچھا وقت رہے گا۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے، خوشحالیاں لے کر آئے۔ اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے لیو، برج اسد۔ لیوز، اب 1 سال کے بعد سورج سیٹرن کے گھر میں داخل ہوگا 13 فروری کو۔ سورج کا سیٹرن کے ساتھ جا کے ملنا آپ لوگوں کو کئی معاملات میں بڑے فائدے دے گا، کیونکہ سورج آپ کے 7th ہاؤس میں ٹرانزٹ ہوگا، اور سورج کا 7ویں گھر میں جانا آپ لوگوں کی ازدواجی زندگی کو بہتر بنائے گا۔ وہ تمام شادی شدہ جوڑے جن کی ازدواجی زندگی پچھلے کافی ٹائم سے خراب چلی آ رہی ہے، میاں بیوی کے رشتے میں جھگڑے چل رہے ہیں، اختلافات ہیں، تو اب آپ لوگوں کی ازدواجی زندگی اچھی ہو جائے گی۔ یہاں تک کہ وہ تمام لیو لوگ جن کی شادی شدہ زندگی اس حد تک خراب ہو گئی ہے کہ بات طلاق تک پہنچ چکی تھی، تو اب وہ بھی اگر دوبارہ صلح صفائی کی کوشش کریں گے یا قریب آنے کی کوشش کریں گے تو آپ کا رشتہ دوبارہ سے پہلے کی جیسا ہو جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ وقت آپ لوگوں کے شریک حیات کی پروفیشنل گروتھ کے لیے بھی بہت اچھا ہے۔ آپ کا پارٹنر، آپ کا شریک حیات آپ کے لیے کئی حوالوں سے بڑا خوش قسمت ثابت ہوگا۔ آپ کا شریک حیات آپ کے کاموں میں آپ کی مدد کرے گا۔ اگر آپ اپنے شریک حیات کے ساتھ مل کر کوئی بھی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں یا چاہتی ہیں تو بھی یہ وقت بہت اچھا رہے گا، کیونکہ یہ وقت ایسا وقت ہے کہ اس وقت اگر آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ مل کر کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں تو اس کام میں آپ کو بڑی کامیابی ملے گی، فائنانسز بہت اچھے رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لیو لوگ جو جاب سوئچ کرنا چاہتے ہیں تو انہیں بھی اچھی آپشنز مل جائیں گی، آپ کو بہتر جابز مل جائیں گی، بہتر سیلری پیکج پر آپ کہیں آگے موو آن کر سکتے ہیں۔ جو لوگ بے روزگار ہیں ان کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا رہے گا، آپ کو جاب کے لیے بھرپور کوششیں کرنی چاہیے 13 فروری کے بعد۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام ازدی لوگ جو ایک عرصے سے بزنس پارٹنر کی تلاش میں تھے تو ان کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا رہے گا، کیونکہ اس وقت اگر آپ کوشش کرتے ہیں تو آپ کو ایک اچھا بزنس پارٹنر مل جائے گا۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے، خوشحالیاں لے کر آئے۔ اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے اسکارپیو، برج عقرب۔ اسکارپینز 10 سال کے بعد 3 بڑے زبردست راج یوگ بن رہے ہیں، جیسے مہالکشمی راج یوگ، ترگراہی یوگ، لکشمی نارائن یوگ، اور یہ بن رہے ہیں دیکھیے وینس جو کہ محبت اور دولت کا سیارہ ہے 18 جنوری کو سیجیٹیریس میں آ گیا ہے، اور اس سے پہلے مارس اور مرکری وہاں پر موجود ہیں۔ تو یہ 3 سیارے ایک جگہ پر جب اکٹھے ہو رہے ہیں اور آپ لوگوں کے لیے 3 راج یوگ اکٹھے بن رہے ہیں تو آپ لوگوں کے لیے ایک زبردست ٹائم ہے۔ اب دیکھیے اگر ہم باقی پلینٹس کو دیکھیں تو یہ وقت ایک طرح سے ایک ٹرانزیشن کا وقت بھی ہے،
एक दौर ख़त्म हो रहा है, एक नया दौर शुरू हो रहा है। तो वो तमाम स्कॉर्पियंस, चाहे आपका सन साइन स्कॉर्पियो है, मून साइन स्कॉर्पियो है या आपका राइजिंग है, तीनों सूरतों में आपको इसकी एनर्जीज कहीं ना कहीं नजर आएंगी। वो तमाम लोग जो एक अरसे से एक खास तरह का काम कर रहे हैं, एक खास जॉब कर रहे हैं या कोई भी बिजनेस कर रहे हैं, तो पिछले दिनों में आप लोगों ने ऑब्जर्व किया होगा कि आपके काम थोड़े स्लो हो गए हैं, आपके कामों में रुकावटें आना शुरू हो गई हैं, आपको काम की जगह पर कंपटीशन का सामना थोड़ा ज़्यादा करना पड़ा है। तो अब ये वक्त आप लोगों को एक ट्रांजिशन की तरफ भी लेकर जा रहा है, एक तब्दीली की तरफ भी लेकर जा रहा है, क्योंकि अब यहाँ पे जो तब्दीलियाँ होंगी, जो नए काम आप लोग शुरू करेंगे, वो काम आपको आगे चलकर बड़े फायदे भी पहुंचाएंगे। तो वो तमाम स्कॉर्पियंस जो अपनी मौजूदा जॉब से, अपने मौजूदा कारोबार से खुश नहीं हैं, जॉब तब्दील करना चाहते हैं, करियर तब्दील करना चाहते हैं, करियर पाथ बदलना चाहते हैं, कारोबार बदलना चाहते हैं, तो अब आप लोगों के पास वक्त है। इस वक्त अगर आप कोई ऐसा प्लान करके काम करते हैं तो आपको इंशाल्लाह बड़ा फायदा होगा। और वैसे भी अब ये जो वक्त है, इस ड्यूरेशन में आपको कुछ अनएक्सपेक्टेड गेन भी हो सकते हैं। गैर मतवक्के तौर पर कहीं से कोई फायदा हो जाएगा, कोई डूबी हुई फंसी हुई रकम मिल सकती है। और इसके साथ साथ अगर आप बेरोजगार हैं तो जॉब के लिए कोशिश करनी चाहिए आपको, क्योंकि ये वक्त ऐसा है कि इस वक्त अगर आप जॉब के लिए कोशिश करते हैं तो आपको पॉजिटिव रिस्पांस आएगा और नए ताल्लुकात भी बन रहे हैं। बाहर मुल्कों में रहने वाले लोगों के साथ ताल्लुकात बन सकते हैं। तो अगर आप कोई भी ऐसा काम करते हैं कि जिसमें आपका काम कारोबार किसी दूसरे मुल्क के साथ जुड़ा हुआ है, तो ये वक्त आपको कुछ बड़े फायदे भी दे जाएगा, क्योंकि ये वक्त ऐसा है कि इस वक्त जो ताल्लुकात आप लोगों के बन रहे हैं, दूसरे मुल्कों में रहने वाले लोगों के साथ जो ताल्लुकात बन रहे हैं, वो ताल्लुकात आपको कहीं ना कहीं रहनुमाई ज़रूर देंगे, कहीं ना कहीं गाइडेंस दे सकते हैं, कहीं ना कहीं हेल्प कर सकते हैं। तो आपको आगे बढ़ने में ये ताल्लुकात मदद करते रहेंगे। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की ज़िंदगियों में मज़ीद आसानियाँ लेकर आए, खुशियाँ लेकर आए, खुशहालियाँ लेकर आए। और जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। इस लिस्ट में जो अगला खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है सेजिटेरियस, बुर्ज कौस। सेजिटेरियस 10 साल के बाद 3 राजयोग इकट्ठे बन रहे हैं और वो भी आपके अपने घर में। सबसे पहला महालक्ष्मी राजयोग, महालक्ष्मी यानी दौलत का, पैसे का राजयोग बन रहा है। दूसरा आप लोगों के लिए जो राजयोग बन रहा है वो है लक्ष्मी नारायण योग, ये भी पैसे का योग ही होता है। तीसरा त्रिग्राही योग, त्रिग्राही योग में 3 सैयारे एक ही घर में इकट्ठे हो जाते हैं। 18 जनवरी को वीनस आपके पहले घर में आ गया है। वीनस वैसे भी मोहब्बत और दौलत का सैयारा है। मार्स और मरकरी वहां पर पहले से मौजूद हैं। तो यहां पर आप लोगों की सोच के अंदर एक बड़ी तब्दीली आ रही है। आप लोग महसूस कर रहे होंगे कि आप लोग अब कुछ तब्दीली चाह भी रहे हैं। अब ये तब्दीली सिर्फ आपकी अपनी ज़ात के हवाले से नहीं होगी, आपके इर्द गिर्द माहौल के हवाले से भी होगी, आपकी जॉब, आपके करियर के हवाले से भी होगी। अब ये जो तब्दीली आप चाह रहे हैं, उस तब्दीली पर काम करने के लिए, उस तब्दीली के लिए कोशिश करने के लिए ये वक्त बहुत अच्छा है। अगर तो आप कोई नया काम, कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो वक्त अच्छा है, आपको लाजमी कोशिश करनी चाहिए। अगर आप किसी दूसरे मुल्क में सेटल होना चाहते हैं, काम कारोबार के सिलसिले में जाना चाहते हैं, तो लाजमी कोशिश करें, यह वक्त अच्छा है। इसके अलावा अगर आप अपनी सर्जरी करवाना चाहते हैं या फिर अपने लिए कुछ नए कपड़े खरीदना चाहते हैं, नए जूते खरीदना चाहते हैं, अपनी ज़ाहरी शक्ल सूरत को बेहतर करना चाहते हैं, फेशियल करवाना चाहते हैं या अपनी ज़ाहरी शक्ल सूरत को बेहतर करने के लिए कोई ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं, तो ऐसे तमाम कामों के लिए यह वक्त बहुत अच्छा है। इसके अलावा देखिए कि इस ड्यूरेशन में आप लोगों की पर्सनैलिटी के अंदर एक मकनातीसी कशिश भी रहेगी।
تو اس میگنیٹک اٹریکشن کی وجہ سے، اس مقناطیسی کشش کی وجہ سے اب وہ لوگ بھی آپ کے ساتھ رابطے میں آ جائیں گے، آپ کے قریب آنے کی کوشش کریں گے جن کے ساتھ آپ کا رابطہ ٹوٹ گیا تھا، یا وہ لوگ بھی اب آپ کی زندگی میں واپس لوٹ کے آ سکتے ہیں کہ جن کے ساتھ آپ کا رشتہ ختم ہو گیا تھا۔ اب چاہے وہ محبت کا رشتہ ہے یا دوستی کا رشتہ ہے یا ویسے ہی رشتہ داری کا کوئی معاملہ ہے، تو روٹھی ہوئی محبتیں واپس آ سکتی ہیں، وہ تعلق جو ختم ہو گئے تھے وہ دوبارہ سے آپ کی زندگی میں آ سکتے ہیں۔ تو یہ وقت آپ لوگوں کی پرسنالٹی کے اندر ایک نئی تبدیلی بھی لے کر آئے گا۔ اب دیکھیے، یہ تبدیلیاں نہ صرف آپ کی ذاتی زندگی میں ہوں گی بلکہ آپ کو اپنے کام کی جگہ پر بھی ایک نئی پہچان ملے گی۔ تو اگر جیسے میں نے پہلے بتایا کہ آپ کوئی نئی پہچان بنانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی وقت اچھا ہے، جیسے کوئی نیا کام، کاروبار، جاب، بزنس، کچھ بھی نئی پہچان بنانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ٹائم اچھا ہے۔ اگر آپ پہلے سے اپنے کام کاروبار میں خوش ہیں تو وہاں پہ بھی آپ کو عزت ملے گی، آپ لوگ اچھا پروفٹ کما سکیں گے، آپ کے فائنانسز بہتر ہو جائیں گے۔ جو لوگ جاب کر رہے ہیں کام کی جگہ پر انہیں کچھ نئی ذمہ داریاں بھی مل جائیں گی۔ جو لوگ غیر شادی شدہ ہیں انہیں کچھ نئے پرپوزل سامنے آ جائیں گے۔ اگر رشتے کی بات کہیں چل رہی ہے تو وہ بات فائنل بھی ہو جائے گی، اور اگر آپ اپنی پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں تو لو میرجز کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا ہے۔ اب دیکھیے 13 فروری کو سورج بھی جا کے زحل کے ساتھ مل جائے گا، تو اس کے بعد آپ لوگوں کی سوشل لائف بہتر ہو جائے گی۔ وہ تمام سیجیٹیرینز جن کا آبائی جائیداد کے حوالے سے کوئی معاملہ، کوئی جھگڑا چل رہا ہے، تو انہیں مڈ فروری کے بعد کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ آپ کا وہ جھگڑا ختم ہو سکتا ہے۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے، خوشحالیاں لے کر آئے، اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے ایکویریس، برج دلو۔ ایکویرینز، اب دیکھیے مڈ فیبرری کو سورج آپ کے رائزنگ میں پہلے گھر میں آ جائے گا، تو سورج کے پہلے گھر میں آنے کی وجہ سے آپ لوگوں کی پرسنالٹی کے اندر ایک بڑی تبدیلی بھی آئے گی۔ سورج تمام سیاروں کا بادشاہ ہے، تو جب یہ آپ کے پہلے گھر میں آئے گا تو اس وجہ سے آپ کی پرسنالٹی کے اندر ایک نکھار بھی آئے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر پچھلے دنوں میں آپ کی صحت خراب رہی ہے تو اب آپ کی صحت میں بہتری آنا شروع ہو جائے گی، یا تو قدرتی طور پر آپ کی صحت بہتر ہو جائے گی، یا پھر آپ کو کوئی ایسا علاج مل جائے گا کہ آپ کی صحت بہتر ہونے لگ جائے گی۔ اور ویسے بھی اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں کی زیادہ تر توجہ اپنی ذات پر رہے گی، اپنی ذات کو بہتر کریں گے، اپنے کپڑے جوتے کو بہتر کریں گے، اپنے رہن سہن کو بہتر کریں گے۔ تو سورج جب آپ کے پہلے گھر میں آئے گا تو کہیں نہ کہیں آپ لوگ سیلف سینٹرڈ بھی ہو سکتے ہیں۔ تو جب آپ لوگ اپنی ذات پر توجہ دیں گے، اپنے کپڑے جوتے کو بہتر کریں گے، اپنی پرسنالٹی کو بہتر کریں گے، تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کا امیج بھی بہتر ہوگا۔ آپ اپنی پرسنل گروتھ کے لیے کوشش کریں گے، آپ کے جو ٹارگٹس ہیں ان ٹارگٹس کو اچیو کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو اس لیے اس ڈیوریشن میں آپ لوگ شاید دوسروں کی توقعات، دوسروں کی خواہشات کا زیادہ احترام نہ کریں، دوسروں کی زیادہ پرواہ نہیں کریں گے۔ آپ لوگ اپنے بارے میں زیادہ سوچیں گے، پیسہ جمع کرنے کی خواہش زیادہ ہو جائے گی، پازیٹیو اپروچ کے ساتھ آگے بڑھیں گے، مٹیریلسٹک رہیں گے، تو اس وجہ سے آپ کا کریئر بہتر ہوگا، فائنانسز بہتر ہوں گے۔ اور اچھی بات یہ ہے کہ آپ جس کام میں محنت کریں گے اس محنت کا رزلٹ بھی آپ کو نظر آئے گا۔ ہاں، اس ڈیوریشن میں آپ لوگ تھوڑا اوور کانفیڈنٹ ہو سکتے ہیں، تو آپ نے ایسی کوئی بھی بات نہیں کرنی جو آپ کے ہی خلاف ہو جائے، یا ایسا کوئی فیصلہ جلد بازی میں نہیں کرنا کہ بعد میں آپ کو پچھتانا پڑے۔ یہ 1-2 احتیاطیں کیجئے گا، باقی آپ لوگوں کے لیے یہ وقت انشاءاللہ بہت اچھا ہے، شاندار وقت۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے، خوشحالیاں لے کر آئے، اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔